हालेलुया, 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 हालेलुया। अजीजों, मैं एक बार फिर ऑनलाइन फैमिली को सलाम अर्ज करता हूँ, खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। हालेलुया, एक बार फिर उसने मौका दिया है। इससे पहले कि हम जिंदा खुदा की आवाज़ को सुने, कोर्स गाना चाहता हूँ। ये पाकरू ने मुझे सिखाया है, वर्ड्स उसने दिए हैं इंग्लिश में भी, उर्दू में भी और फिर जर्मन ज़बान में भी। गाऊंगा खुदा के जलाल के लिए। हालेलुया। पाकरुआ, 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 कलाम सिखा, कलाम सिखा, कलाम सिखा। Please come, O Holy Spirit. Oh, come, O Holy Spirit. Oh, come, O Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Teach us from your Bible. Teach us from your Bible. Hallelujah, Pakrua, Hallelujah. Kalam sikha, kalam sikha, kalam sikha. आज जो जर्मन लैंग्वेज में इस तरह से है, Bitte komm, o Heiliger Geist, bitte komm, o Heiliger Geist. Komm, Heiliger Geist, komm, Heiliger Geist. Komm mit mächtigen Kraft, so sehr, komm mit mächtigen Kraft. Pakrua, Halleluja, Pakrua, Halleluja. पाकरूआ कलाम सिखा, कलाम सिखा। हालेलुया। ओ हम भूखे और प्यासे हैं, हमारे जिंदा खुदा। हालेलुया। ओ आसमानी रोटी और का पानी पिला, आसमानी रोटी और का पानी पिला, हमें खिलाता जा और पिलाता जा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। English version is so. We are hungry and thirsty, oh our living Lord God. We are hungry and thirsty, oh our living Lord and God. Hallelujah. Give us a heavenly bread and heavenly water. क्योंकि हम भूखे और प्यासे हैं, हमारे जिंदा खुदा। हालेलुया। आसमानी रोटी और का पानी पिला, आसमानी रोटी और का पानी पिला, कर ज़ाहिर हम पर कलाम की बड़ी बड़ी बातें। हालेलुया। कर ज़ाहिर हम पर कलाम की गहरी गहरी बातें, कर ज़ाहिर हम पर मसीहा की तय की बातें। पाकरुआ, हालेलुया, पाकरुआ, हालेलुया, पाकरुआ, हालेलुया, पाकरुआ, हालेलुया। Oh, reveal on us great and greater revelation. Reveal us great and greater revelation. Reveal on us deep and deeper revelation. Deep and deeper, गहरे गहरे, बड़े बड़े. Oh, reveal on us deep and deeper revelation. Reveal on us hidden revelations, hidden छुपे हुए तह की बातें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ओ पाकरुआ कलाम सिखा, कलाम सिखा, कलाम सिखा। हालेलुया हो। हालेलुया। जो जर्मन वर्जन इस तरह से है। Halleluja. Offenbare uns großen, größer Offenbarungen.
Offenbarung, großen, großer Offenbarung. Offenbarung, tiefen, tiefer Offenbarungen. Offenbarung, tiefen, tiefer Offenbarung. Offenbare uns deine Verborgen, Halleluja, Offenbarung. Offenbar uns deine Verborgen, Offenbarung. Gott, Halleluja. Bitte komm, o Heiliger Geist, bitte komm, o Heiliger Geist. Pakrua, Halleluja, Pakrua, Halleluja, Pakrua, Halleluja, Pakrua, Pakrua, Halleluja. तैयार है जो आसमानी खाली रोटी लेने के लिए? हालेलुया। आइए जो आज की आसमानी रोटी देखते हैं खुदाम के कलाम पाक के अंदर से। लिखा है जीजो खुदाम के कलाम में, आप मेरे साथ निकालिए। यूहन्ना रसूल की इंजील उसका चैप्टर 17 है। ये सेकंड पार्ट होगा। सुबह अजीजो वो फेसबुक पर तो सुबह में ऑनलाइन नहीं था, लेकिन व्हाट्सएप के जरिए एक मैसेज आप तक भेजा है, वो मैंने ग्रुप्स में भी लगा दिया है और आप उसमें देख सकते हैं। वेलकम, मैं अपने प्यारे बेटे आसिफ नेजार को खुशामदीद कहता हूँ, मेरे साथ हैं आज। हालेलुया, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो अजीजो यूहन्ना रसूल की इंजील उसका चैप्टर 17 है और मैं उसकी 3 आयत आपके सामने रखूंगा। 12वीं आयत है और फिर उसके बाद होगी अजीजो 21वीं आयत और फिर 22वीं आयत। हालेलुया, 22वीं और 23वीं। हालेलुया। सुनिए अजीजो, यहाँ पर खुदाम का पाकरो मेरी और आपकी हदायत के लिए यूं फरमाता है, लिखा है, ऐ कद्दूस बाप, अपने उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है उनकी हिफाजत कर, ताकि वो हमारी तरह एक हों, ताकि वो हमारी तरह एक हों। ये अजीजो, ये पहली आयत 12वीं आयत को मैंने पढ़ा है, पहली दफा कहा गया है हमारी तरह एक हों। सेकंड पार्ट आज होगा वननेस इन क्राइस्ट। और दूसरी आयत है इसके लिए अजीजो, आप मेरे साथ देख सकते हैं 20वीं आयत। 20वीं आयत में उसके 21वीं आयत के में लिखा है, ताकि वो सब एक हों, जिस तरह ऐ बाप तू मुझ में है और मैं तुझ में हूं, वो भी हम में हो। हालेलुया। ये सेकंड टाइम अजीजो। और फिर 22वीं आयत के में लिखा है, और वो जलाल जो तूने मुझे दिया है मैंने उन्हें दिया है, ताकि वो एक हों जैसे हम एक हैं। वो एक हों यानी कौन? ये मेरी और आपकी हदायत के लिए है, कलीसियाओं के लिए है कि वो हम उसकी तरह के एक हो जाएं। और फिर 23 आयत में फिर लिखा है, और मैं उनमें और तू मुझ में, ताकि वो कामिल होकर एक हो जाएं। हालेलुया, कामिल होकर एक हो जाएं। हालेलुया। किस तरह के एक हो जाएं? जैसे उन्होंने फरमाया मैं और बाप एक हैं, इस तरह से तुमने एक बनना है। हालेलुया, हालेलुया। तो अजीजों, लीबिया के अंदर जब 1989 में 99 में जब चर्च के अंदर वहां पर एक झगड़ा रगड़ा था, तो खुदावंद के रूह ने उस वक्त मुझे ये कोर्स सिखाया था। हालेलुया। आपस में रखो मेल मिला मेरे भाइयों, सबके साथ रखो मिला मेरे भाइयों, आपस में रखो मेल मिलाप मेरे भाइयों, सबके साथ रखो मिला मेरे भाइयों। एक ही जब है खुदा, God is one अज़ीज़ो, there is one God, हालेलुया। एक ही जब है खुदा, एक ही का मसा, तो क्यों नहीं हम में। बाप बेटा पाकरू जब एक हैं, बाप बेटा पाकरू जब एक हैं, बाप बेटा पाकरू जब एक हैं, तो क्यों नहीं हम एक, तो क्यों नहीं हम एक, तो क्यों नहीं हम एक। आजीजो,
اس کا مکاشفہ خداوند کے روح نے مجھے اس طرح سے سکھایا ہے کہ عزیزو، جب تک کامل نہیں آتا نقائص جاتے نہیں ہیں، کمزوریاں جاتی نہیں ہیں۔ اگر آپ پہلا کرنتھیوں 13 باب کی اسٹڈی کریں تو وہاں پر لکھا ہے اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ ہوں۔ یہ غیر زبانیں، ہم جو غیر زبانیں بولتے ہیں اور دعویٰ کرتے ہیں جی ہم غیر زبانیں بولتے ہیں، اس لیے ہمارے اندر ساری کی ساری محبت آ چکی ہے، ہم سب سے سپر ڈپر بن گئے ہیں، ہم دوسری کلیسیاؤں سے ہم فرق ہو گئے ہیں۔ ہیلیلویا۔ تو عزیزو، یہاں پر خدا کا پاک روح ہمیں وارن کر رہا ہے، پاک روح وارن کر رہا ہے عزیزو۔ ہیلیلویا۔ پاک روح ہمیں سکھا رہا ہے۔ آپ نے اپنے مائک عزیزو دیکھیے واٹس ایپ پر جو میرے بہن بھائی اپنا مائک بند رکھیں تاکہ ڈسٹورشن نہ ہو۔ پلیز باجی مریم اپنا مائک بند کر لیجئے، تھینک یو۔ ہیلیلویا۔ جی عزیزو، تو عزیزو لکھا ہے کہ کامل بن کر ایک ہو جائے۔ اب کاملیت پہ بھی چرچز کے اندر اختلاف ہے عزیزو، کچھ کہتے ہیں ہو ہی نہیں سکتا، اگر ہو ہی نہیں سکتا تھا تو اتنا بڑا کلام کے اندر کیوں لکھ دیا گیا ہے؟ اگر ہم متی رسول کی انجیل اس کے 5ویں باب کی اسٹڈی کریں گے تو وہاں پر عزیزو دیکھا اس بھیڑ کو دیکھ کر پہاڑ پر چڑھ گیا، اور جب بیٹھ گیا تو اس کے شاگرد اس کے پاس آئے اور وہ اپنی زبان کھول کر ان کو یوں تعلیم دینے لگا۔ شاگردوں کے ساتھ کلام ہے، ہیلیلویا، ان کو کہا گیا ہے عزیزو۔ اور جب آپ 48 ورس کی اسٹڈی کریں گے وہاں پر لکھا ہے بس چاہیے تو یہ کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے۔ ہیلیلویا۔ جیسا تمہارا، اب جب سکھانے والے کہیں گے کہ نہیں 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 جی بھائی جی بہن جی نہیں جی کامل ہے جی تسی ہو سکتے، کامل نہیں تسی روئے زمین تے ہو نہیں ہو سکتے، تو وجہ کیا عزیزو؟ دوسری وجہ یہ ہے، آپ افسیوں کے نام پر اس کا لکھا ہوا خط اور جب 4 باب کی اسٹڈی کرتے ہیں تو وہاں 11 اور 12 آیت میں لکھا ہے کہ وہ جو ہوا دفن ہوا اور پھر 40ویں دن وہ آسمان پر چلا گیا، وہ اپنے ساتھ عزیزو قیدیوں کو بھی اپنے ساتھ لے گیا اور ان کو انعام دی۔ اس نے کلیسیا کے اندر رسول، چرواہے، نبی، استاد اور مبشر مقرر کیا ہے۔ 5 خدمت کرنے والے ایک چرچ کے اندر، کلیسیا کے اندر، رسول، چرواہے یعنی پاسٹرز، نبی، استاد، مبشر۔ ان کی خدمت کیا ہوگی؟ ان کی خدمت یہ ہے کہ یہ مقدس لوگوں کو کامل بنائیں۔ پڑھ کے دیکھیے کلام پاک، تینوں کتب مقدسہ کی یہ پہلے اسٹڈی عزیزو، یہ پروٹیسٹنٹ ترجمہ، کیتھولک ترجمہ اور آرتھوڈکس ترجمہ، تینوں کے اندر ایک ہی کلام ہے۔ بے شک ہم بٹے ہوئے ہیں، کوئی آرتھوڈکس ہے، کوئی پینٹیکوسٹل ہے، کوئی عزیزوں پہ اور ہے، کوئی چرچ آف پاکستان، کوئی سیلویشن آرمی، مختلف گروپس کے اندر ہیں، لیکن کلیسیاؤں کے اندر وہ بھی اپنے آپ کو کلیسیا کہتے ہیں۔ ہر کوئی کہتا ہے جی میں سپر ہوں، باقی جو ہے وہ انفیریئر ہے، میں سپر ہوں۔ عزیزو خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے تاکہ مقدس لوگوں کو کامل بنائیں۔ کیا نیم گرم اور سرد کلیسیا مقدس نہیں ہے؟ کیا وہ وہی ساری پریکٹس نہیں کرتے؟ کیا اسی کے اندر یہ کلام نہیں پڑھا جاتا؟ کیا وہاں پر ورشپ نہیں ہوتی؟ تو کیوں ان کلیسیوں کو خدا نے 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا ہے؟ یہ عزیزو مکاشفہ 2 چیپٹر اور 3 چیپٹر میں پڑھ سکتے ہیں، اور جب آپ لودیکیا کی کلیسیا کے بارے میں پڑھیں گے یہ عزیزو ریولیوشن چیپٹر 3 ورسز 14 ٹو اینڈ آف دا چیپٹر پڑھ سکتے ہیں۔ وہاں پر انہوں نے 3 حصے کر دیے عزیزو کلیسیا کے، 3، ایک سرگرم ہے، ایک نیم گرم ہے اور ایک سرد کلیسیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ آپ کلیسیاؤں کے اندر جب روح القدس کی ہی مخالفت کر دی جاتی ہے، کچھ ایسی تعلیم دیتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی یہ جو غیر زبانیں یہ منسوخ ہو چکی ہیں، جو غیر زبانیں یہ منسوخ ہی ہو چکی ہیں۔ سیدھا ہی عزیزو ان کا یہ میسج ہوتا ہے، جا اگر وہ کسی کو توبہ کروا دیں اور پانی کا بپتسمہ دے دیں، پھر وہ کہتے ہیں تواڈے اندر محبت آ گئی ہے۔ بھئی جب تک محبت کا پودا ہی نہیں ہے محبت آئے گی کہاں سے عزیزو؟ پودا، ہالیلویا، کل بھی عزیزو ہم نے سیکھا تھا محبت جو روح کے وسیلے سے تمہارے اندر ڈالی گئی ہے۔ ہالیلویا، اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھنتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ، اور اگر مجھے کل علم کی واقفیت ہو اور میرا ایمان یہاں تک کامل ہو کہ پہاڑوں کو ہٹا دوں، اور اگر میں اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں اور اپنا بدن جلانے کو دے ڈالوں اور محبت نہ رکھوں تو میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ اتنی بڑی بات ہے، سب کچھ ہی کھلا دیا غریبوں کو جی، اور اپنا بدن بھی آخر میں جلا ہی دیا ان کی خاطر، پھر بھی محبت نہیں ہے، تو پھر یہ کون سی محبت ہے عزیزو؟
یہ عزیزو روح القدس کی محبت کی ضرورت ہے. رومیو کو نپوس کا لکھا خط اس کا 5 میں لکھا ہے محبت جو روح کے وسیلے سے آگاپے محبت عزیزو مسیح کی محبت ہالیلویا اس نے ہم سے محبت کی ہے. جب ہم گناہگار ہی تھے تو اس نے اپنے آپ کو دے دیا. ایسی محبت اپنے اندر رکھی عزیزو یہ روح القدس کے وسیلے سے آئے گی. اور روح القدس کے وسیلے سے عزیزو اور روح القدس کی کو نوٹ کریں عزیزو اور روح القدس کے وسیلے سے روح القدس کا پودا ہالیلویا اس کو عزیزو 9 قسم کے پھل ایک ہی روح کا پھل ہے یعنی محبت ہے خوشی ہے اطمینان ہے تسلی نیکی صبر 9 پھل عزیزو. یہ عزیزو غلاطیوں کو نپوس کا لکھا ہوا خط اس کا 5واں باب اور اس کی 22 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے. پڑھ کر دیکھیے. پہلے عزیزو جسم کے کام کو ذکر وہ گناہ ہے عزیزو 16 قسم کے ایسے کام کرنے والے آسمان کی بادشاہی میں نہیں مگر روح کا پھل ہالیلویا یہ ہے عزیزو اس کی ہمیں ضرورت ہے. اب جو پہلا کرنتھیوں 13ویں باب میں عزیزو وہاں پر ہمیں چیک کیا گیا ہے لٹمس ٹیسٹ ہوا ہمارا ایمانداروں کا کہ اگر یہ ہم کر رہے ہیں غیر زبانیں بھی بول رہے ہیں سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے لیکن اگر وہ آگاپے محبت نہیں ہے تو پھر عزیزو 2 محبتیں اور بھی ہیں. ایک کو عزیزو فیلیو کہا گیا ہے اور ایک کو ایروس کہا گیا ہے اور وہ دونوں ہی روح القدس کی محبت کے تابع ہیں. اور روح القدس کی تابع ہو کر وہ ہم کام کر سکتے ہیں جس میں انسانوں سے پیار کرنا آپس میں پیار کرنا میاں بیوی کا پیار یہ سب کچھ عزیزو اور روح القدس کی محبت کے شیڈ کے اندر ہے. ہالیلویا ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں. تو عزیزو کلیسیا کے اندر رسول چرواہے نبی استاد مبشر مقرر کیے ہیں تاکہ وہ مقدس لوگوں کو کامل بنائیں. اگر عزیزو قدسی کو نپوس کا لکھا ہوا خط اس کا پہلا باب اور اس کے 27 آیت میں لکھا ہے مقدس پولس رسول یہ لکھتے ہیں کہ ہم ہر شخص کو مسیح میں کامل کر کے پیش کرتے ہیں. ہر شخص کو کامل کر کے پیش کر دیتے ہیں. ایک شخص عزیزو مسیح کے پاس آیا اور وہ مسیح سے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے اگر یہ کاملیت کا میسج نہیں ہونا چاہیے تو پھر اس سے خدا ہم کیوں کہتے ہیں اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو سب کچھ بیچ کر میرے پیچھے ہو رہے. کامل ہونا چاہتا ہے بس چاہیے تو یہ کہ تم کامل ہو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے اس کی طرح کے کامل ہونا کسی پادری کی طرح کے نہیں عزیزو میری طرح کے نہیں. مقدس پولس رسول اتنا بڑا خادم وہ کہتا میری مانند بنو جیسا کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں. ہالیلویا الٹیمیٹ ہمارا مسیح نشانہ ہونا چاہیے. ہم تو عزیزو کمزور بھی ہو سکتے ہیں لیکن سچائی کا کلام آپ تک پورا پہنچ رہتا ہے. ہماری کمزوریوں کو دیکھ کر آپ ٹھوکر نہ کھائیں. ہمارے لیے بڑی سخت سزا ہے. دیکھا ہے کہ ٹھوکروں کا لگنا ضرور ہے لیکن افسوس اس پر جس کے وسیلے سے ٹھوکر لگے اس کے لیے بہتر ہوتا کہ اس کے گلے میں چکی کا پار ڈالا جاتا اور وہ اس کو گہرے سمندر میں ڈالا جاتا تاکہ چکی کا پاٹ اتنا بھاری ہوتا ہے چکی جیسے آٹا پیستے ہیں عزیزوں جب اتنا بھاری ہے کیونکہ انسانی جو ناش جو ہے یہ پانی کی وجہ سے پھول کر اوپر آ جاتی ہے تیرنا شروع کر دیتی ہے اس کے اندر ویکیوم بنتا ہے وہ تیرتی ہے. لیکن ایسے لوگوں کے لیے ٹھوکروں کا لگنا ضرور ہے لیکن افسوس اس پر جس کے وسیلے سے تمہیں ٹھوکر ہے. اپنی نگاہیں آسمان پر رکھیے آسمان کی طرف آسمانی باپ کی طرف رکھیے. ہاللیلویا. اور وہ کہتے ہیں جس طرح میں اور باپ ایک ہیں تم ایک ہو جاؤ. آپ عزیزو اس کے لیے ہمیں کتاب مقدس پر ہی غور کرنا ہے نا. یہ جو پیدا ہونے والی شخصیت ہے اس کا نام ہے یسوع مسیح. اگر آپ متی رسول کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 18ویں آیت کا مطالعہ کریں وہاں پر لکھا ہے اب یسوع مسیح کی پیدائش اس طرح سے ہوئی یعنی ایک ہی پرسنالٹی ہے عزیزو ایک ہی بندہ ہے. یسوع 16ویں آیت کے اینڈ میں لکھا ہے یسوع جو مسیح کہلاتا ہے. اور عزیزو یہاں پر بھی ضرورت ہے 16ویں آیت میں لکھا ہے یعقوب سے یوسف پیدا ہوا جو اس مریم کا شوہر ہے جس سے یسوع جو مسیح کہلاتا ہے پیدا ہوا. یہ عزیزو اس کے اندر اس کو تبدیلی کی ضرورت ہے کیونکہ یسوع جو مسیح کہلاتا ہے جب مقدس یوسف نے کہا سوچا کہ وہ اس کو جو چپکے سے چھوڑ دینے کا ارادہ کر لیا تو خدا کے فرشتے نے اس سے کہا کہ جو کچھ اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے تو وہ اپنے پاس لے آیا. ہاللیلویا. مقدسہ ماں سے بھی روح القدس نے کلام کیا فرشتے کے ذریعے اور اس نے بھی کہا یہ کیوں کر ہو سکتا ہے جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی. اس کا کیا مطلب عزیزو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری جسمانی پیدائش ماں باپ کے وسیلے سے ہوتی ہے ہی انشی کے وسیلے سے ہوتی ہے. تو خدا کے فرشتوں نے کہا کہ روح القدس کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا. آپ عزیزو اب تراجم کے اندر ایسا لکھ دیا گیا ہے کہ یعقوب سے یوسف پیدا ہوا جو اس مریم کا شوہر ہے جس سے یسوع جو مسیح کہلاتا ہے. آپ مقدس مریم اور مقدس یعقوب کے یوسف کی جو بایولوجیکل اولاد ہیں وہ ہے مقدس عزیز یعقوب اور مقدس یہودا جن کے 2 خط لکھے ہوئے نئے عہد نامے کے اندر
दो खतूत इनके लिखे हुए अजीजों, ये मुकद्दसा मरियम के साथ रूह कुदस की बरकत लेने के लिए यरूशलेम में आया। आप रसूलों के अमाल चैप्टर 1 और उसकी 14वीं आयत को पढ़े, वहां पर लिखा है यस्सु की मां मरियम मसीह के भाइयों के साथ वो वहां पर रूह कुदस की बरकत के लेने के लिए आई हैं। पहले भी तो रूह कुदस ने उसके पेट में जन्म लिया था नासीसो, पहले भी। तो अब अजीजों एक बार फिर मुकद्दसा मरियम को, हालेलुया, उन्होंने जब पहला मुआजिजा किया तो उन्होंने कहा जैसे ये लड़का तुमसे कहता है वैसे ही करो। तो आज उस लड़के ने जब हुक्म दिया और कहा कि सब यरूशलेम में आ जाओ, रूह कुदस की बरकत को ले लो, तो मुकद्दसा मां भी चली गई हैं और उनके 2 बेटे भी उनके साथ गए हैं और उन्होंने रूह कुदस की बरकत को हासिल किया है। क्योंकि रूह कुदस जब आएगा मेरी और आपकी जिंदगी में, मुकद्दसा मां ने अजीजों 120वीं जमात में गैर ज़ुबान के साथ लिया है। रसूलों के अमाल चैप्टर 2 और उसकी पहली 4 आयत का मुताला कर सकते हैं अजीजों, कलाम पाक में से पढ़ सकते हैं। बहुत से हवाले आपको देते हैं अजीजों। रसूलों के अमाल चैप्टर 10 और उसकी वर्सेस 44 टू एंड ऑफ द चैप्टर पढ़ के देखिए अजीजों, जहाँ पर कर्नेलियस को उसका घर घराना है। रसूलों के अमाल चैप्टर 19 और उसकी पहली 7 आयत का मुताला कर लीजिए। पहला कुरिन्थियों 12 बाब के अंदर रूह कुदस की 9 नेमतों का जिक्र किया गया है। पहला कुरिन्थियों 14वां बाब के अंदर आगे 13वें से बाद 14वां आता है अजीजों, उसके अंदर एक ही चैप्टर के अंदर 15 दफा गैर जुबानें, नई जुबानें, बेगाना जुबानें। बेगाना जुबानें ईमानदारों के लिए नहीं, बेईमानों के लिए निशान है, बेईमानों के लिए निशान अजीज। और कलाम पाक में लिखा है मरकज रसूल की अंजीर उसका 16 बाब और उसके 70 वर्ष में लिखा है ईमान लाने वालों को दरमियान ये मोजज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकाल, वो नई नई जुबानें बोलेंगे। हालेलुया अजीज, ये कलाम पाक भरा हुआ है अजीजों, हालेलुया। और फिर अजीजों यशायाह 28 वर्ष 12 में भी लिखा हुआ है गैर जुबानें और बेगाना जुबानें उनके लिए ताज़ी हैं अजीजों। आपको पता होगा अजीजों, मुकद्दस डैनियल की किताब उसके 7वें चैप्टर में लिखा है, जहां पर बेलशस्सर ने एक बहुत बड़ी ज़ियाफत की, तो एक हाथ ने नविश्ता दीवार लिखा। जब लिखा तो उसने हुक्म दिया कि उसके ज़माने के उस मुल्क के जितने भी लोग हैं जिनके पास है मादी हैं, फारसी हैं, जो पामिस्ट हैं या अजीज और नजूमी है, जो सितारों के लिए रखते हैं, जादूगर हैं, जो भी है, इसका तर्जुमा करें तो कोई ना कर सका। लेकिन वो इतना नर्वस हो गया, वो अपनी उस महफिल को छोड़ करके 1000 उमरा से ज्यादा खुद महफिल भरी हुई थी। और अजीज उन्होंने कहा कि जाओ उन प्यालों को लेकर आओ जो मेरा बाप यरूशलेम से लेकर आया हैकल से, ताकि उसके अंदर मैनोशी की जाए। तो अजीज जो ही उन्होंने मैनोशी शुरू की तो पाकलों ने जब लिख दिया मैंने मत कह लो फरसई। अब वो परेशान है कि इसका तर्जुमा क्या है, तो कोई ना कर सका। तो खुदावंद का बंदा अजीजों, हालेलुया, खुदावंद का बंदा अजीजों डैनियल के बारे में आप पढ़ना चाहें तो आप डैनियल पहले ही बात पढ़ सकते हैं, वहां पर लिखा है। वहां पर ये 4 लोग थे, मुकद्दस डैनियल था, सदर कमेशक अब्दनजू था अजीजों। इनको असीर करके वहां पर ले गया गया नबूकदनेस्सर के ज़माने में, और इनसे कहा गया कि तुमने शाही खुराक खानी है, शाही खुराक और शाही मै पीनी है यानी शराब पीनी है। लेकिन उन्होंने कहा कि नो, नेवर, नॉट एट ऑल। एक असीर की क्या जरूरत है, एक कैदी की क्या जरूरत है कि वो बोल सके। लेकिन उन्होंने अजीजों, चूंकि वो रूह से भरे हुए थे इसलिए वो खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं, हम ना शराब पियेंगे और ना ही मैनोशी करेंगे और ना ही कोई शाही खुराक खाएंगे। उन्होंने कहा अपना जो उनका अजीजों जो सुपरवाइजर था, कह लें आपको उसको, तो उसने कहा कि 10 दिन के बाद आप हमारे चेहरे देख लेना। 10 दिन के बाद हमारे चेहरे, हमें साग पात चाहिए, हमें साग पात चाहिए, हमें दाल रोटी चाहिए और पानी चाहिए। मुकद्दस पतरस ने भी यही कहा अजीज और रसूलों के अमाल चैप्टर 10 में, जब 3 दिन का उसने रोजा रखा हुआ है तो आसमान से आवाज आती, पतरस उठ और खा पी। उसने कहा खुदावंद मैंने कभी कोई हराम चीज नहीं खाई। दूसरे दिन फिर आती है, पतरस उठ और खा पी। उसने कहा खुदावंद मैंने कभी कोई हराम चीज नहीं खाई है अजीज। और तीसरे दिन फिर कलाम पाक में लिखा है अजीज और रसूलों के अमाल चैप्टर 10 की बात आपके सामने रख रहा हूँ अजीज। तीसरे दिन जो ही वो चादर आई फिर आवाज आती है तो 3 नौकर आ गए अजीजों उसके। वो कह रहा है मैंने कभी कोई हराम चीज नहीं खाई अजीजों। खुदावंद का बंदा इतना रूह से भरा हुआ है। मैं और आप भी अपनी अपनी जिंदगी में देखें, जिस्म के कामों के अंदर अजीजों ये लिखा हुआ है हाल हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, ये सारे जिस्म के काम हैं। हमें ना सिर्फ अजीजों इस एक से कि सिर्फ जी शराब या सिगरेट इसकी जो लोग हमें नजर आती है, लेकिन अजीजों और भी तो किस किस्म के गुनाह हैं। आप अजीज और रोमियो पहला चैप्टर उसकी 20 आयत से लेकर बाप के एंड तक पढ़ लीजिए। वहां पर अजीजों साफ कलाम पाक के अंदर लिखा है हालेलुया कि जब उन्होंने खुदावंद को, उसके कलाम को जानना ना पसंद किया, उसकी खुदाई को जान तो लिया लेकिन उसकी खुदाई के मुताबिक काम ना किया, तो खुदावंद ने उन्हें छोड़ दिया कि जाओ अपनी गंदी हरकतें करो। और वो हर तरह की नाराजगी से भर गए।
पहले लिखा है मर्दों ने मर्दों के साथ और औरतों ने औरतों के साथ रूसई से काम किए, और फिर लिखा आगे जो 22 किस्म के गुनाह हैं। आप पढ़ सकते हैं अजीजों अपनी बाइबल मुकद्दस में, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस हो तो उसको जरूर पढ़ें और देखें कि जो मैं कलाम पाक की खिदमत आपके साथ कर रहा हूँ ये लिखी हुई बात है अजीजों, ये मेरा कलाम नहीं है। तो अजीजों डैनियल ने फिर उसका तर्जमा किया, मुकद्दस डैनियल ने पहले भी उसके बाद नबूवत नजर का, जब उसने कहा कि जो मैंने ख्वाब देखा वो भी बताया जाए और जो इसका तर्जमा भी बताया जाए, तो उसके ज़माने में वो जो जितने भी अजीज़ों जादूगर थे, कसदी थे, नजूमी थे, पामिश थे, वो ना कर सके। तो फिर उसने अजीज़ों ख्वाब भी बताया और ख्वाब का तर्जमा भी बताया, क्योंकि वो एक्सीलेंट रूह से भरा हुआ था, फाजिल रूह, एक्सीलेंट रूह, पाक रूह से भरा हुआ शख्स था अजीज़ों, पाक रूह से भरा हुआ शख्स अजीज़ों। उसने कहा लिखा है मैंने मत खेलो फुरसैन, तू तोला गया है और कम निकला है, खुदा ने तेरी सल्तनत का हिसाब किया और उसे तमाम कर डाला है। तुम कामिल बनकर एक हो जाओ, कामिल बनकर एक हो जाओ, कामिल बनकर एक हो जाओ। ये कलाम कहता है, ये मैं नहीं कहता अजीज। इसलिए मुझे और आपको कलाम में पाक की सच्चाई को जानना है। मिशनिज्म से बाहर निकले और देखें कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, और रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता। जब कामिल आएगा तो निकास जाएंगे ना, कामिल आएगा तो निकास जाएंगे, कामिल आएगा तो निकास जाएंगे। मुकद्दस याकूब रसूल कहते कामिल वो शख्स है जो बातों में खता ना करे। ये जंगल में आग की तरह काम करती है और ये जहन्नम की आग की तरह काम करती है अजीजों। ओ हालेलुया। इसलिए गौर कीजिए, अगर आपकी जुबान अजीजों काबू में नहीं है तो आप बेशक जितनी मर्जी दुआएं करें, जितना मर्जी दावे कर लें कि मैं तो बड़ी दुआ करने वाला हूं, लेकिन जबकि आपकी जुबान नहीं रुकती, जुबान नहीं रुकती, तो अजीजों फिर क्या बात है। फिर रूह कुदस की जरूरत है मेरे भाई, रूह कुदस की जरूरत है मेरी बहन, तुम्हें रूह कुदस की जरूरत है, मुझे रूह कुदस की जरूरत है, ताकि मैं इस पर कंट्रोल कर सकूं। और कोशिश करें अजीजों, बोलो तो ऐसे जैसे मसीह का कलाम, हाँ की जगह हाँ, नहीं की जगह नहीं, जो इससे ज्यादा है वो बदी है। हर शख्स को हम कामल करके मसीह के सामने पेश करते हैं। जब कलाम पूरा सुनाएंगे तो फिर ये होगा ना, जब कलाम ही टेढ़ा मेढ़ा सुनाएंगे तो फिर क्या होगा। फिर अजीजों इब्रानियों के नाम पर उसका लिखा हुआ खत और उसका 12वां चैप्टर और उसकी 20, 22, 21 आयत के अंदर लिखा हुआ है, कलीसिया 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 पिलातों की आम जमात, यानी कामल की हुई रूहें जिनके नाम आदिल मुनसिफ ने खुद लिखे हैं। हालेलुया, ये परफेक्ट है, हालेलुया, ये परफेक्ट है अजीजों, ये अंदर से और बाहर से कामिल हैं, क्योंकि रूह कुदस ने उन्हें ऐसा कर दिया है। और जमाना उन पर इल्जाम लगा सकता है। जमाने ने तो यूहन्ना इस्तेबागी के ऊपर भी इल्जाम लगा दिया कि ये तो आदमी में नहीं बैठता, ये जंगलों में रहता है, ये कोई मजनून है, ये कोई पागल सा इंसान है। लेकिन अजीजों मसीह के लिए उन्होंने कहा, मसीह लोगों के साथ बैठा, मसीह ने खाया पिया, वो औरतों के पास भी लोगों ने कहा खाऊ है, शराबी है, औरतों के पास बैठता है, लेकिन उन्होंने कहा तुम में से कोई मुझ पर गुनाह साबित नहीं कर सकता। और रूह कुदस हमें ऐसा करने का फजल देता है, जिस तरह मैं और बाप एक है, तुम एक हो जाओ, तुम एक हो जाओ। जो पैदा होने वाली शक्ति वो यीशु मसीह है, एक ही है अजीजों। ये बात अजीजों मुकद्दस फिलिप्पुस ने भी बड़ा जोर मारा, और यूहन्ना रसूल की इंजील उसके 14वें बाब में उसने कहा कि तू बाप बाप कहता है, हमें अपना बाप ही दिखा दे, तू बाप बाप कहता है वही हमारे लिए काफी है। तो उन्होंने क्या फरमाया 7वीं आयत में, आए फिलिप्पस तो इतनी देर से मेरे साथ है, मसीह का शागिर्द है, आए मसीह हो इतनी देर, स्व मसीही हो, आपके बाप दादा मसीही हैं, आज भी वही रगड़ा झगड़ा चल रहा है, बाप हो रहे, बेटा हो रहे, रूह कुदस हो रहे, और ये गलत टीचिंग है असीसों। याद रखें, ये नबी यशायाह नबी ने उनकी पैदाइश से पहले ही ये पेशन गोई कर दी थी। 650 साल पहले उन्होंने कहा, हालेलुया। अगर आप यशायाह चैप्टर 7 की स्टडी करें, 14वीं आयत में लिखा हुआ है, हाल एक कंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा। 650 साल पहले। फिर 9वें बाब के अंदर वो लिखते हैं, हालेलुया, 9वां बाब उसकी 5वीं आयत में, हमारे लिए एक लड़का तो तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और वो अजीब और वो मुशीर और वो खुदाए कादर, वो तो अलमाइटी गॉड है, हालेलुया, खुदाए कादर है, अबदियत का बाप है, अबदियत का बाप है सीसो, एवरलास्टिंग। इसलिए तो उन्होंने कहा जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा सीसो। ये 14 बाप की मैं बात कर रहा हूँ, यूहन्ना 14। फिर जब आप 16वीं की स्टडी करते हैं तो वहां पर 24वीं आयत में लिखा है, उस पर भी गौर कीजिए। वहां पर लिखा है कि मैं तो बाप का नाम एक तमसील के तौर पर पेश करता था, मैं तो बाप का नाम तमसील के तौर पर, अब से मैं ये नहीं कहूंगा कि मेरे बाप के नाम से दुआ करो, जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे, हालेलुया, बाप मुझ में रहता है,
اور میں باپ میں رہتا ہوں، میں اس میں سے نکلا ہوں، وہ میرے اندر ہے۔ یہ کلام عزیزو ایسے لکھ دیا گیا ہے، کیا اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے؟ اور اگر عزیزو اور بھی اگر میں آپ کا تھوڑا سا وقت لے لوں تو اس کی اور بھی اسٹڈی ہے۔ ابھی میں نے یوحنا 17 باب کی بھی آپ کے سامنے بات رکھی ہے۔ میرے یسوع مسیح کی کوئی جینالوجی نہیں ہے، اس کا کوئی شجرہ نسب نہیں ہے عزیزو، یاد رکھے اس کا کوئی شجرہ نسب نہیں ہے عزیزو۔ عبرانیوں عزیزو 7 باب اور 5 باب کی تلاوت کیجئے۔ 5 میں لکھا ہے ملک صدق، یعنی راست بازی کا بادشاہ، ابدی سردار کہنا عزیزو، اور یہ یسوع ہے اور یہ مسیح۔ اس چیپٹر کی تلاوت کیجئے، پورے کو پڑھیے عزیزو۔ اور پھر جب 7ویں باب کی آپ سٹڈی کریں گے تو وہاں پر لکھا ہے عزیزو، کلام پاک کے اندر لکھا ہے ملک صدق سالم کا بادشاہ۔ جب ابراہم بادشاہوں کو قتل کر کے آتا تھا تو اسی نے اس کا استقبال کیا، جو اپنے نام سے ہی راست بازی کا بادشاہ اور صلح کا بادشاہ ہے۔ He is fatherless, he is motherless, and he is a genealogyless۔ یہ بے باپ ہے، یہ بے ماں ہے، اور یہ بے نسب نامہ ہے، نہ اس کی عمر کا کوئی شروع اور نہ اس کی عمر کا کوئی آخر ہے۔ ہاللیلویہ! نہ اس سے پہلے نہ مجھ سے پہلے کوئی خدا تھا، نہ میرے بعد کوئی خدا ہو۔ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور یہی کلام خدا تھا۔ اور میکا نے کیا کہا عزیزو؟ اے بیت لحم یہودا افراتے کے علاقے، تو یہودا کے حق میں سب سے چھوٹا تو ہے، تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری قوم کی گلہ بانی کرے گا۔ اس کا مصدر زمانہ، مصدر زمانہ قدیم الایام سے ہے، وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ابتدا ہے، وہ انتہا ہے۔ وہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ، اور یہی کلام خدا تھا۔ وہ اپنوں کے پاس آئے، وہ دنیا میں تھا اور دنیا نے اس کو نہ پہچانا۔ اور 12ویں آیت میں لکھا ہے ہاللیلویہ، کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہوا۔ کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہوا۔ اور 18ویں آیت میں لکھا ہے خدا کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا، لیکن اس کے بیٹے نے آ کر اس کو یہاں کر دیا۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ! جان رکھو کہ خداوند ہی خدا ہے۔ یسوع مسیح کے نام سے خداوند کا پاک روح ہمیں فضل دے کہ کلام میں پاک کی سچائیوں کو توڑے مروڑے نہ۔ میں آپ سے منت کرتا ہوں، یہ پوچھ گچھ ہم سے ہوگی، ہم جیسے استادوں جو اپنے آپ کو استاد سمجھتے ہیں۔ مقدس پالوس کہتے ہیں اس گلہ کی گلہ بانی کرو جس کا تمہیں روح القدس نے تمہیں نگہبان ٹھہرایا ہے۔ آج یہ اعمال چیپٹر 19 میں لکھا ہوا ہے، ان کے ساتھ 12 شاگرد کھڑے ہو گئے تھے عزیزو۔ انہوں نے دوبارہ ان کو یسوع مسیح کے خدا یسوع کے نام سے بیپٹائز کیا۔ اس کے بعد ان پر ہاتھ رکھے اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے، اور ساتھ انہوں نے نبوت شروع کر دی۔ تخمیناً 12 لوگ تھے، یہ 12 رسول ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ تب وہ دنیا کے اندر نکل گیا عزیزو۔ اس نے نہ خون سے صلاح لی نہ گوشت سے صلاح لی، بلکہ وہ سیدھا عرب کو چلا گیا، اور اس کے بعد عزیزو بھرا ہوا واپس آیا۔ اس کو پہلے روح القدس ملا ہے، پھر اس کے خدا کے خادمہ حنا نے اس کے لیے، جب حنانیہ نے اس کے لیے پہلے تو ریفیوز کر دیا، پھر اس نے جب دعا کی تو اس نے کہا اٹھ بھائی پالوس، دیر کیوں کرتا ہے، یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے اور اپنے گناہوں کو دھو ڈال۔ آج خدا ہم کا پاک روح ہمیں عزیز و پاک روح آپ کو پہلے بھی مل سکتا ہے۔ کرنیلیس اس کا گھر گھرانے کو پہلے پاک روح مل گیا عزیزوں۔ کرنیلیس اس کا گھر گھرانا، اس کے دلی دوست پہلے روح القدس سے بھر گئے، لیکن مقدس پطرس نے کیا فرمایا؟ انہوں نے کہا کیا کوئی ان کو روک سکتا ہے کہ یہ پانی کا بپتسمہ نہ پائیں جنہوں نے ہماری طرح روح القدس پایا، یعنی غیر زبانوں کے ساتھ، اور حکم دیا کہ ان کو یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ دیا جائے۔ ونس ان کرائسٹ۔ انہوں نے یہ تو نہیں کہا یسوع مسیح باپ، یسوع مسیح بیٹا، یسوع مسیح روح القدس۔ جہاں ضرور ارشاد اعظم میں کہا گیا ہے کہ باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے، اور پھر انہوں نے کہا ٹھہرو بچے، ٹھہر جو ذرا، اور روح القدس دی برکت لبو۔ اور یہ عزیز و یہ مکاشفہ مقدس پالوس پر بھی ظاہر ہوا ہے۔ ہاللیلویہ! انہوں نے بھی خدا یسوع مسیح کے نام سے بیپٹائز کیا۔ اور کرسیوں چیپٹر 2 اور اس کی 8ویں میں، خبردار کوئی شخص تم کو فلسفی اور لاحصل فریب سے جو دنوی ہے اور انسانوں کی روایت ہے، فلسفے کے وسیلہ سے نہیں پائی جی، ہے جے انہوں نے فلسفے کی باتیں کرنی ہیں۔ کوئی شخص تم کو فلسفی اور لاحصل فریب سے شکار نہ، لاحصل جس کا کوئی فروٹ نہیں، یہ عربی زبان کا لفظ ہے، وداؤٹ فروٹ، یہ فروٹ لیس ہے عزیزوں۔ الوہیت کی ساری معموری، دا گاڈ ہیڈ، ہاللیلویہ، کلام مجسم ہوا، فضل اور سچائی سے معمور ہوا، معمور اور فلنس آف گاڈ ہیڈ اس کے اندر ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ! ہم خدا کی شکر گزاری، آئیے be one as your Christ Lord is one۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ! آپس میں رکھو میل ملا میرے بھائیو، سب کے ساتھ رکھو ملا
میرے بھائیو، ایک ہی جب ہے خدا، ایک ہی روح کا مسا، تو کیوں نہیں ہم ایک؟ باپ بیٹا پاک روح جب ایک ہے، باپ بیٹا پاک روح جب ایک ہیں۔ یاد رکھ عزیزو، جب آپ چاروں اناجیل کے مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے، وہاں پر لکھا ہے عزیزو، بیٹے کا بھی ذکر ہے اور عزیزو آدم زاد کا بھی ذکر ہے۔ صلیب پر جو چڑھا ہے، پتہ وہ کون عزیزو؟ وہ ہے آدم زاد، جب اونچے پر چڑھایا جائے گا، اس کا ذکر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور یہ 85 ٹائمز چاروں اناجیل کے آدم زاد اور بیٹے کا لفظ عزیزو بہت کم دفعہ لکھا گیا ہے۔ آئیے عزیزو سمجھیے، وہ ہماری طرح کہ ہم انسانوں سے پیدا ہوں، اس لیے ہم اس کو بھی بیٹا ہی سمجھتے ہیں، اسی لیے تو غیر قوم کی وجہ جو اس کے نام کی تکفیر کرتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ خدا ہے، اس کی کوئی بیوی ہے، اس میں سے پیدا ہوا ہے۔ آئیے عزیزو اپنی بولی سے، اپنی بولی کو بدلیں عزیزو، اپنی بولی سے عزیزو ہاللیلویا دکھائیں کہ پاک روح یہ فرماتا ہے، پاک روح نے یہ سکھایا ہے۔ جب سیکھ لیا تب اس کے مطابق ہمیں عمل بھی کرنا ہے۔ خدا ہم کا پاک روح ہمیں آج کے کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت دے۔ ابھی عزیزو یہ ریکارڈڈ میسج بھی آپ تک پہنچ جائے گا، جتنے ہمارے ساتھ بہن بھائی آن لائن تھے، ہمارے ساتھ بھائی آصف تھے جو وہ سعودی عرب سے، وہ ہمارا عزیزو بیٹا بھی ہے، اور اس کے بعد جیمس لطیف صاحب ہیں امریکہ سے ہیں، ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد بھائی ایونجلسٹ کیسر معراج دین، میرے پیارے دوست عزیزو، ہاللیلویا، وہ بیداری کا بڑا زبردست حصہ ہیں۔ اور ہمارا پیارا بیٹا رحمان اعجاز اٹلی سے، یہ مجھے ان کے شیڈ نظر آ رہے ہیں۔ تو بچوں، خدا آپ سب کو کثرت سے برکت دے۔ ہمارے ریسپیکٹڈ پاسٹر جیمس لطیف صاحب، خدا کا پاک روح آپ کو بھی بڑی برکت دے۔ اور اب آخر میں عزیزو واٹس ایپ پہ میں اپنے بہن بھائیوں کو ساتھ لینے والا ہوں۔ جی عزیزو، اگر ہمارے درمیان کوئی بیمار یا کمزور ہے تو بتائیں، مل کر دعا کریں گے۔ فیس بک پر عزیزو آپ کسی کی بھی درخواست آپ لکھیں، آپ خود بھی دعا کرتے ہوں گے، آپ ان درخواستوں کو بھیجیں، ہم گروپ میں بھی دعا کریں گے، اور خدا ہم کا پاک روح برکت دے گا عزیزو، کیونکہ اس کا کلام ساتھ ساتھ معجزات سے پورا ہوتا تھا۔ وہ آج بھی معجزے کرتے، وہ نہ صرف ہمیں کلام سکھاتا ہے بلکہ کلام معجزے بھی کرتا ہے عزیزو۔ جی ہماری پیاری بیٹی ہنا ہمارے ساتھ ہے عزیزو۔ جی بیٹا، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی بیٹا بولے بیٹا۔ جی پاسٹر جی، میرے لیے پرے کریں۔ آج تھوڑی سی بس جسم میں عجیب سی جی سر میں بھی ریڈی کیا، اور بس ایسے اور تھوڑا سا پریشان بھی ہوں۔ اچھا بیٹا، آپ دعا کرتے ہیں۔ اب جو میرے دیور ہے نا، وہ مانگ رہے ہیں، میرے ہسبینڈ نے کہا ہے کہ کوئی بات نہیں، آپ ان کو دے دیں، اس وجہ سے تھوڑی سی میں اپسیٹ۔ اچھا بیٹا، فیملی میٹر ہے تو میں دعا کرتا ہوں بیٹا ہیڈیک کے لیے، ہیڈیک یسوع مسیح کے نام سے۔ کوئی بات نہیں، آپ دے دو۔ اوکے بیٹا، اوکے بیٹا، ہاللیلویا۔ اور القدس خدا، آپ کی بیٹی جب کہ اپنے جسم کے اندر کمزوری محسوس کر رہی ہے، آپ کے نام سے اسی وقت ہیڈیک دور ہو جائے، ساری ٹینشن یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور آپ نے اپنی بیٹی کو برکت دے دی ہے، بلکہ کھوپڑی سے لے کر پاؤں تک اور بھی کوئی کمی کمزوری ہے وہ بھی جاتی رہی یسوع مسیح کے نام سے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اس کے مار کھانے سے ہم سب نے شفا پائی ہے، اس کے مار کھانے سے وہ آپ ہمارے گناہوں کو لے کر صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہ کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں، اور اسی کے مار کھانے سے تم نے شفا پائی ہے۔ جی پیاری بیٹی، میرے سارے روگ، میری ساری بیماریاں خون سے دھل گئی ہیں، وہ بالکل ساریاں خدا ہم کے پاک روح نے آپ کو برکت دے دی ہے، اور آپ کی درد ختم ہو چکی ہے۔ ہاللیلویا۔ Is it right بیٹا؟ Is it right or no? Tell me. Praise the Lord۔ زور سے گواہی دیں، زور سے گواہی دیں، زور سے پاک روح کے لیے زوردار تالی، زوردار تالی۔ آمین، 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 آمین۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ عزیزو اور کوئی، جی اور کوئی بہن بھائی جو بیمار یا کمزور ہیں عزیزو، میں دوسرے جو میرے ساتھ فیس پر بک پر بہن بھائی ہیں ان کو میں نے آن لائن نہیں لیا، کیمرہ آن نہیں کیا ہے، اور وہ میری آواز سن رہے ہیں، لیکن عزیزو آپ سے بھی کوئی درخواست ہے کہ آپ اپنی اس درخواست کو ضرور میرے فیس بک پر لکھ سکتے ہیں۔ میرا نام ایمینول سرفراز ہے، اس سے میں آن لائن ہوتا ہوں عزیزو۔ تو خدا کا پاک روح آپ سب کو برکت دے۔ جی بھائی اعظم صاحب، اعظم جی، جی
जी सर जी सर जी सलाम मैं भाई 2-3 दिन नहीं आया हूँ तो कैसी हो बच्ची का बेटा फोट हो गया सी ना तो दी वजह तो मैं 2-3 दिन नहीं आया तो अच्छा जी अच्छा कोई सर गल जी ना भेजिया सी सर जी ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਉਹ ਅਜੇ ਤੱਕ ਹੋਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਗਿਆ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨੰਬਰ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨੂੰ ਐਡ ਕਰਕੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਲੈਂਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਉਸ ਖਾनदान वास्ते भी हालेलुया खुदूर कुदस खुदावंद उस बेटी को जिसको आपने अपने पास बुला लिया है आप ही ने दिया और आप ही ने लिया और आपका नाम मुबारक कहते हैं खुदाम जितने सांस थे जितनी उसकी उम्र थी जितने आपको पसंद आया कि वो जमीन पर रहे हालेलुया हम उसके लिए आपकी शुक्रगुजारी करते हैं आपने हम सारे खानदान को तसल्ली इत्मीनान दे दिया है आपके कलाम में लिखा है कि तुम्हारी जिंदा उम्मीद है गैर कौमों की तरह तुम अपने आप को दुख ना दो जैसे वो अपने आप को दुख देते हैं जिस तरह मसीह अजीजो जिंदा हुआ कब्र से इसी तरह से वो जो मसीह में मुर्दे हैं वो भी जी उठेंगे और पहला नरसिंगा फूंकते ही सेकंड कमी के अंदर वो जो मसीह में वो जो हैं वो जी उठेंगे और वो हवा में उड़कर उसका इस्तेकबाल करेंगे और उसके बाद अगर हम जिंदा हुए तो अजीजो फिर हमारी बारी होगी हालेलुया पहला हिस्सा उनका होगा जो मसीह में सो चुके हैं और दूसरा हिस्सा वो जो जिंदा होंगे और वो सरगर्म कलीसिया हैं और रूह के मसा में रहते हैं रूह के वसीले से चलते हैं यानी ऑफ द होली स्पिरिट एंड बाय द होली स्पिरिट एंड फॉर द होली स्पिरिट यही वो बिब्लिकल फ्रेज है जो खुदाम के रूह ने मेरे दिल पर लिख दी है और मैं इसके लिए खुदाम की शुक्रगुजारी करता और उसके नाम को मुबारक कहता हूं तो प्यारे भाई आजम साहब खुदाम का पाक रूह आपको कसरत से बरकत दे और आखिर में इस वक्त नजीजों में आप सबके लिए दुआ करता हूं और कुदस खुदा में सारे बहन भाइयों के लिए जो आज दूर और नजदीक से मेरे साथ जमा हैं प्यारे भाई एवेंजलिस्ट कैसर साहब के लिए जो कि अक्सर आते रहे शाम को मेरे साथ होते हैं और वो इस इबादत में हिस्सा लेते हैं खुदा आप उन्हें बरकत दें पास्टर जेम्स लतीफ साहब को बरकत दे बेटे आसिफ को बरकत दे हालेलुया वो हमारे बेटे रहमान एजाज को जो इटली में तेरी खिदमत कर रहे हैं खुदा उनके और उनके चर्च के लिए उनके बच्चों के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ और आपका शुक्र अदा करता हूँ और मिलकर एक जबरदस्त बेदारी के लिए दुआ करता हूँ सातों बड़े आसम सारी हुकूमतें सारी कौमें सारे कबीले तेरे आगे गिरते जाएं तेरे आगे गिरते जाएं और तेरी मानद बनते जाएं तेरी मानद बनते जाएं बर्रक उस तख्त के पास जहां पर एक बहुत बड़ी भीड़ है जिनके हाथ में खजूर की डाली और जो चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं निजात जलाल वजूर की अजमत अशमत और उन्होंने सफेद जामे उनका शुमार नहीं हो सकता उनका शुमार नहीं किया जा सकता कोई कंप्यूटर उनको गिने ये है यह है सरगर्म कलीसिया हालेलुया इसकी तरवीज और तरक्की के लिए काम कर रहे हैं सात तो फरियाज बुक के अंदर मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ उसके नाम को मुबारक कहता हूँ और आखिर में अजीजों दुआरबानी में हिस्सा लेंगे जैसा कि पाकर हमें सिखाया है अजीजों अगर मुकद्दस दाऊद उनका बाप था तो वो शागिर्दों को कहते कि तुमने इस तरह दुआ करनी है अय हमारे बाप दाऊद अगर मुकद्दस यूसुफ उनका बाप होता तो वो कह सकते थे कि अय हमारे बाप यूसुफ क्योंकि उस घर के अंदर तो उनकी पालना भी हुई है ना चीजों लेकिन उन्होंने जब दुआ अरबानी सिखाई तो उन्होंने शागिर्दों को ये कहा कि तुम इस तरह से दुआ करना ऐ हमारे बाप तो अजीजों आपने बरकत के कलमा सुने होंगे ना पादरियों से फादरों से बिशप साहबान से वो कैसे बरकत देते हैं वो कहते हैं अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल वो तो नाम लेते हैं जब उनको खुदावंद कुछ नहीं कहता तो अगर हम दुआ अरबानी में उसका नाम ले लेंगे तो क्या ये गुनाह हो जाएगा अजीजों अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह कुद्दुस की शराकत और जो दोनों तीनों एक हैं सीसो हालेलुया तीनों एक इनको कोई जुदा नहीं कर सकता सीसो ये ना कल जुदा थे ना आज ना कभी होंगे आपने सुबह का मैसेज आप तक पहुंच गया है आप उसमें से देख सकते हैं पैदाइश उसका पहला बाब और उसकी 26 आयत में भी लिखा है आओ हम आदम को बनाएं हालेलुया तो अजीजों ये कलाम पाक की सच्चाइयां हैं हमने सच्चाई को लेना है अजीजों और जब आदम के बारे में पढ़ेंगे तो ये जो लूका के इंजील उसका अजीजों तीसरा बाब और उसके 20 से लेकर बाब के आखिर में लिखा हुआ है कि आदम बाय सन ऑफ गॉड KJV बाइबल पढ़ लीजिए अजीजों किंग जेम्स वर्जन में आदम बाय सन ऑफ गॉड हालेलुया खुदा का बेटा जो उनका तखल्लुस है वो जो नबियों ने पहले ही कह दिया था हालेलुया हम खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं जी प्यारी बेटी दुआ अरबानी में हिस्सा लीजिए जी हमारी बेटी हिना दुआ अरबानी में हिस्सा ले बेटा पास्टर जी हमारे बाप यीशु मसीह आप जो आसमान पर हैं आपका नाम पाक माना जाए आपकी बादशाहत आए आप मर्जी जैसे आसमान
جی عزیزو سگنل वायरस की कसम हमारी कर्ज हमें माफ करें, हमें आजमाइश में न लाएं बल्कि बुराई से बचाएं, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल अब से लेकर हमेशा तक आपका ही है. आमीन. आमीन आमीन। अज़ीज़ो खुदा से बरकत लेते हैं और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और पाक रूह कुदस की शराकत जो तीनों एक हैं। मसीहा हमारा जिंदा खुदा और खुदावंद हमें बरकत बख्शे। मसीहा कौमों का, उम्मतों का, कबीलों का और सारी दुनिया का खुदा और खुदावंद हमें बरकत बख्शे। मसीहा बनी इसराइल का ख्रिस्तस यानी मसीहा हमें बरकत बख्शे। आपका जलाली चेहरा सदा हम पर जलवागर रहे, आपका आसमान हमेशा हमारे लिए खुला रहे और आसमान से आसमानी बरकत कसरत के साथ ओस की तरह, रुई के गालों की तरह और बारिश की तरह हम सब पर निशावर होती रहें। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर हमारे साथ साथ रहेंगी और हम हमेशा मसीहा खुदावंद का घर नया यरूशलेम जो आसमान पर सुकूनत करेंगे। आए अजीजो हमारी रूबदन जान मसीहा के आने तक और हमारे वापस आसमान जाने तक और कलीसिया के रैप्चर टाइम तक पूरे पूरे कामिल बेदाग, बगैर चुरी और बगैर किसी और चीज के महफूज रहें। हमारा बुलाने वाला सच्चा है, वो ऐसा ही करेगा। क्राइस्ट आवर लिविंग लॉर्ड एंड गॉड ब्लेस अस अबंडेंटली। मसीहा खुदा और खुदावंद आप सबको कसरत से बरकत बख्शे। आप सबका अजीजो बहुत शुक्रिया। कल फिर मिलेंगे एक नई बरकत के साथ, कल फिर मिलेंगे एक नई बरकत के साथ। आइए पाक रूह कुदस के लिए जोरदार ताली। रिक्वेस्ट है कि ये इंटरनेट के लिए भी दुआ करें कि इंटरनेट सही हो. अच्छा बेटा, हवाएं फिजाएं सब उसके कब्जा इख्तियार में हैं। आइंदा कभी इंटरनेट का इश्यू ना हो। तेरी बेटी को खुद हम सिग्नल मजबूत रहें ताकि वो पूरे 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 कलाम से हज उठा सके, बरकत पा सके और मेरे सारे बहन भाइयों को भी बरकत मिले यीशु मसीह के नाम से। आमीन आमीन। मैं सौ जावांगा निश्चय नाल जदों मैं लेट जावांगा। यहोवा पा खुदा यीशु मसीह चैन दे विच मैनू आपे तू में रखेगा। राती जदों मैं सोना तेरे ख्याल विच भोना, तेरे परां दे हेठां खुश रहना है खुदाया। मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत सलाम। खुदा का पाक रूह आप सबको कसरत से बरकत दे। थैंक यू बेटा जी, थैंक यू। आइए पाक रूह के लिए जोरदार ताली, पाक रूह के लिए जोरदार ताली, पाक रूह के लिए जोरदार ताली। हालेलुया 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 हालेलुया। साडी दुआ हुण तेरे हजूर विच पहुंचीए वांग बखूर दे जा। साडे वाले तू छेती आ, छेती छेती आ, बेदारी दी बारिश लेके आ। यहोवा मैं पुकारदा, मसीहा मैं पुकारदा। आजीजो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। खुश रहें, बरकत पाएं। अजीजो इधर जर्मनी के अंदर इस वक्त गुड इवनिंग है अजीजो, पाकिस्तान में गुड नाइट हो चुकी है और अजीजो इटली में भी यही टाइम अजीजो और अमेरिका में हमारा प्यारा भाई हमारे साथ है, वहाँ शायद गुड आफ्टरनून है। तो मेरी तरफ से आप सबको बहुत सलाम। कल फिर मिलेंगे एक नई बरकत के साथ। थैंक यू अजीजो, खुश रहें, बरकत।